बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम खबरों और तजज़ियों तबसरों के साथ हाज़िर खिदमत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस सरफराज डोगर ने वो फ़ैसला कर दिया जिसका हमें अंदेशा था, जिसकी वजह से रातों रात पिटीशन लेके तो सुनी गई और अब इमरान खान साहब से मुलाकातों का जो मसला है या जो मामला है वो एक लार्जर बेंच सुनेगा। तमाम दरख्वास्तें यकजा और एक बहुत ही गैर कानूनी ऑर्डर, इल्लीगल ऑर्डर, जिसकी मिसाल नज़ीर नहीं मिलती, कुछ वकला बता रहे हैं। और ये एक बड़ा एक अजीब फ़ैसला किया उन्होंने। अब इसके बाद अगर कोई ये तवक्को करे कि अदालतों से इंसाफ़ मिलेगा या ये अदालतें इंसाफ़ बाँट रही हैं, गलत। और क्यों आए हैं सरफराज डोगर यहाँ पर और क्यों दूसरे जजेस को पार्क किया गया, बिल्कुल ये बात जो है वो वाज़ेह हो गई है। इस मौजू पर आगे चल के बात करते हैं, लेकिन ये प्रोग्राम का जो आगाज़ है वो जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया गया है पार्लियामेंट में, उस पे बात करते हैं। उसमें मुख्तलिफ़ पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग उसमें शरीक हो रहे हैं। पीटीआई ने भी 14 लोगों की लिस्ट दी है। एक बहस है पीटीआई के अंदर कि इमरान खान साहब की इजाज़त के बग़ैर वहाँ पर जाना चाहिए या नहीं। फिर ये बात सामने आई, कुछ रहनुमाओं ने ये कहा कि अगर तो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस होती और उसमें अगर इमरान खान साहब को ना लाया जाता तो फिर उसका बायकॉट करना चाहिए था। लेकिन क्योंकि ये पार्लियामेंट की कमेटी, कौमी सलामती कमेटी का इजलास है और इसमें एमएनएज़ हैं ज़्यादा या हुकूमती अकाबरीन हैं, तो इसलिए इसमें पीटीआई को ज़रूर शिरकत करनी चाहिए। और बहुत सारे लोग कह रहे हैं जी कि वो ब्रेक थ्रू होगा और ये जाना चाहिए और ये मुल्की मामला है। हर एक बंदे की अपनी राय है, लेकिन मैं उस राय के साथ मुत्तफ़िक हूँ जो लोग ये कह रहे हैं कि पीटीआई को कौमी सलामती कमेटी के इजलास में शिरकत नहीं करनी चाहिए। इसलिए कि ये जो पार्लियामेंट है, ये पार्लियामेंट एक नाजायज़ पार्लियामेंट है। ये फार्म 47 की पैदावार है। यही वो बुनियादी झगड़ा है, यही वो बुनियादी मुद्दा है जिसको लेके इमरान खान बात कर रहे हैं और जेल में उनको डाला गया। यही बात है, यही मामला है, क्योंकि इमरान खान का ये कहना है कि वो हुकूमत जो अवाम की हकीकी नुमाइंदा हुकूमत नहीं है, जहाँ पर अवाम के हकीकी नुमाइंदे नहीं बैठे, उनके पास इस बात का कोई मैंडेट नहीं है कि वो मुस्तकबिल का फ़ैसला करें, ऑपरेशन का फ़ैसला करें या पॉलिसी लॉन्च करें, क्योंकि ये लोग तो वहाँ बैठना डिज़र्व ही नहीं करते थे। ये एस्टेब्लिशमेंट ने बनाया फार्म 47, सबको पता है कि पीटीआई कैसे जीत रही थी। इलेक्शन कमिश्नर को किसने बुलाया, रात को वो गए, और फिर कौन सी वो शख्सियत है जिसने ये कहा कि मैं फार्म 47, मैं जी इसको मैनेज करके देता हूँ। और फिर वो सब कुछ मैनेज हुआ और ये हुकूमत वजूद में आई जिसके पास ना कोई मॉरल अथॉरिटी है, ना कोई वोट अथॉरिटी है, ना कोई नंबर अथॉरिटी है, सवाए इसके कि एस्टेब्लिशमेंट इसके पीछे है। और निहत्ते लोग जो हैं वो आके गोलियों से, बंदूकों से और हथियारों से नहीं लड़ सकते। तो ये नाजायज़ कब्ज़ा है पार्लियामेंट पर इनका। इमरान खान को अगर ये यहाँ पर नहीं लाते तो इसका मतलब ये है कौमी कमेटी जो फ़ैसला करती है पाकिस्तान की कौमी सलामती का, मुस्तकबिल का, उसमें इमरान खान शामिल नहीं है, जो बिला शिरकत गैरे इस वक्त पाकिस्तानी कौम के लीडर हैं। सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो है उसको वो हेड कर रहे हैं, लेकिन उनको नहीं लाया जा रहा। इससे पहले जो बात हो रही थी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की, तो उसमें एक मामला ये था कि जो सबसे बड़ी जमात है वो फिर तहरीक इंसाफ है और उसके सरबराह इमरान खान है। अब इमरान खान का तो नाम भी टीवी पर लेने की इजाज़त नहीं है, बानी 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 करते हैं। और जो पीटीआई के लोग जाते हैं वो भी इतने कंप्रोमाइज़ होते हैं कि वो भी बानी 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 करते हैं। तो ऐसी ऐसी महफ़िल में या ऐसे किसी इजलास में शिरकत करना जहाँ पर मामला सही अंदाज में डिस्कस ही नहीं होगा। आप मुझे बताइए, जब DGISPR अपनी गुफ्तगू में इसका मलबा नाम लिए बगैर तहरीक इंसाफ पर डाल चुके हैं और एक बड़ी भरपूर प्रोपेगेंडा कैंपेन कर दी गई कि जी यूट्यूबर्स ने इंडिया का प्रोपेगेंडा किया, तो उसके बाद ये कौन सा नेशनल एक्शन प्लान कौमी सलामती कमेटी बनाएगी? ये कौन सी ब्रीफिंग होगी MNAs को वहाँ पर? यही ब्रीफिंग होगी कि ये तहरीक इंसाफ ने ये सब कुछ किया, इमरान खान ने ये सब कुछ किया है। क्या ब्रीफिंग देंगे? जो पब्लिकली जो टेलीविजन पर आके बातें करते रहे हैं उससे हट के कोई बात करेंगे?
جہاں پر پی ٹی آئی کو مورد الزام ٹھہرایا گیا، عمران خان کو مورد الزام ٹھہرایا گیا. تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں نہیں شرکت کرنی چاہیے، مجھے لگتا ہے کہ وہ عمران خان کے موقف کے نزدیک ہیں. عمران خان کوئی پاکستان کے خلاف نہیں ہے. عمران خان یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ پاکستان کے لوگوں پر حملہ ہوا ہے تو اس پر جو ایکشن کرنا ہے اس پر مل کر بات نہ کریں، ایسی ہرگز نہیں وہ بات کر رہا. عمران خان ان نقائص کی نشاندہی کر رہا ہے جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. جب آپ ہائیبرڈ نظام قائم کریں گے، جب آپ عوام کے اوپر وہ لوگ لے آئیں گے جو عوام کو جواب دہ نہیں ہے، کسی اور کو جواب دیں اپنی حکومت کے لیے، تو وہ کیا فیصلہ کریں گے؟ اور پھر اگر تمام سٹیک ہولڈر ہیز ٹو بی آن بورڈ، تو پھر اصل سٹیک ہولڈرز تو عوام ہیں، تو عوام کا جو اصل نمائندہ ہے وہ تو موجود نہیں. یہ جعلی نمائندے، جعل ساز، یہ کیا فیصلہ کریں گے پاکستان کا؟ اور یہ ایک سوال ہے. یہ آپ اٹھا لیں لوگوں کو، آپ جو مرضی کریں، لیکن یہ سوال اپنی جگہ موجود ہے. تو بہتر ہوتا کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں آپ عمران خان کو لے کے آتے. اگر آپ وہ پارلیمنٹ کا ممبر، وہ تو پارلیمنٹ کا ممبر تو وہ اس لیے نہیں ہوا کہ آپ نے جھوٹے مقدمے کیے اس پر، آپ نے اس کو الیکشن لڑنے سے نااہل کیا، آپ نے انتخابی نشان بلہ چھینا، تو آپ اس کو لے کے آئیں. کیونکہ وہ ویسے تو وہ قانون کے مطابق تو وہ نااہل نہیں ہے، آپ نے نااہل کیا اسے جھوٹ کی بنیاد پر، دھوکے کی بنیاد پر، الیکشن میں ریگنگ کرنے کے لیے. تو آپ اگر پارلیمان کو آپ نے عزت دینی ہے، پاکستان کے لوگوں کو عزت دینی ہے، تو قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں آپ لائیں عمران خان کو، آل پارٹیز کانفرنس کریں، اس میں لائیں عمران خان کو. عمران خان تو آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہے ملک کے لیے، وہ اپنی ذات کے لیے نہیں بیٹھنا چاہتا، آپ سے اپنی رہائی کے لیے کوئی ڈیل نہیں چاہتا. تو وہ جو اب یہ جا رہے ہیں لوگ پی ٹی آئی کے، بیرسٹر گوہر وغیرہ جو ہیں، میرے نزدیک تو یہ ڈیزاسٹر ہیں. یہ کوئی پارٹی کے قائدین نہیں ہیں. انہوں نے جتنا نقصان ابھی تک، عمران خان اگر اندر ہے نا، تو وہ اس لیے اندر ہے کہ انہوں نے جو بھی احتجاج کیا اس کی فنشنگ انہوں نے ٹھیک نہیں کی. یہ بڑے طریقے سے سسٹمیٹیکلی لوگوں کو بالکل کھڑا کیا، تاثر یہ دیا کہ بھرپور احتجاج ہے، فائنل ہے، اور ہم عمران کو رہا کیے بغیر واپس نہیں آئیں گے. لیکن ہر دفعہ یہی ہوا، علی امین گنڈا پور غائب ہو گیا، کبھی کدھر چلا گیا، کبھی کدھر چلا گیا، ادھر آیا ڈی چوک سے سیدھا ادھر چلا گیا. مطلب یہ جو فنشنگ تھی اس کی اتنی کمزور کی گئی، لوگوں کا اعتماد اٹھ گیا. اب لوگ صرف خان پر اعتماد کرتے ہیں، اور خان لوگوں کو کوئی ڈائریکٹ کال نہ دے. انہوں نے ملاقاتوں پر پابندی لگا دی، انہوں نے کیسز کی تاریخیں جو ہیں وہ آگے کرنا شروع کر دی ہیں، اس لیے کہ عمران اور لوگوں کے درمیان رابطہ ختم ہو جائے. اور یہ جو چیمپئن بنے بیٹھے ہیں، روزانہ رات کو ٹی وی پر آ کر تحریک انصاف کے جو اسپوکس مین بنتے ہیں، خان تو ان کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا. یہ تو پارٹیاں چھوڑ کے جانے والے لوگ ہیں، ان کا تو کوئی حیثیت نہیں ہے. تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کل قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں کیا چورن بیچا جاتا ہے، آپ کو اپڈیٹ دیں گے. سرفراز ڈوگر صاحب نے سپرنٹینڈنٹ جیل کی درخواست کسی پارٹی کو نوٹس کیے بغیر ایکسیپٹ کر لی ہے، اور ایک لارجر بینچ بنانے کا اندیا دے دیا. مدعا صرف یہ تھا کہ جو جھوٹ نکل رہا تھا مشال یوسفزئی کے معاملے پر، وہ اب سامنے آ رہا تھا سرکاری جھوٹ، تو اس سے بچنے کے لیے انہوں نے راتوں رات یہ درخواستیں لیں. اور جس دن آرڈر کیے تھے سکینہ سومرو کو عمران خان سے ملاقات کے لیے بطور کمیشن عدالت نے، اسی دن ونڈو پر جا کے فنگر پرنٹنگ کرا کے تو نوید ملک صاحب نے ان کو جناب غفور انجم صاحب کے تو یہ درخواست فائل کی، اور یہ لگ بھی گئی اور آرڈر بھی ہو گیا بغیر پارٹیوں کو نوٹس دیے. کبھی ایسا بھی ہوا یا تو یہ غفور صاحب اس جج کو درخواست دیتے، یا وہ جج جو تھا وہ واپس بھیجتا کہ اس کو لارجر بینچ بنائے. یہ جو قائم مقام چیف جسٹس نے خود سے درخواست لے کے خود ہی سے فیصلہ کر دیا، ہاں ٹھیک ہے میں لارجر بینچ بناؤں گا. ایسی نظیر نہیں ملتی، ایسی مثال نہیں ملتی. پاکستان میں ہو رہی ہے انہونی، ہونے دیں اس کو. یہ اب ملک شاید انہی کاموں کے لیے رہ گیا ہے. بڑا ایک افسوسناک صورتحال ہے. سب چٹے بٹے ہیں، شریک ہیں اس میں، چاہے اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے سیاسی جماعت. اور یہ صحیح کہا علی امین نے کہ ایک کام ہو جاتا ہے اس کے بعد فون کر کے کہتے ہیں ہمارا نام مت لو. یہ صحیح علی امین کی، میں ایگری کرتا ہوں علی امین کی بات سے. بہرحال اجازت اگلی ویڈیو تک، اللہ نے